did the ceasefire at the request of other nations. I wouldn't have really been in favor of it, but we did it as a favor to Pakistan with terrific people, the Field Marshal and the Prime Minister. The mediation process by Pakistan has not been failed yet, but it is in a very difficult course. Diplomacy would be welcomed by the Islamic Republic of Iran. A very warm welcome to Newsline. मैं डॉक्टर मारिया जुल्फ़िकार खान। आज के प्रोग्राम में बात करेंगे खित्ते में बढ़ती हुई कशीदगी, सफारतकारी की नई सफ़बंदियाँ और भारत के अंदर से उठने वाली उन आवाज़ों की जो मोदी हुकूमत की पॉलिसीज़ पर सवाल उठा रही हैं। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की अगर बात करें तो उनका एक बहुत बड़ा इंकशाफ है। उनका ये कहना है कि ईरान पर फैसला कुन हमला जो बहुत अच्छे पाकिस्तानी लोगों की दरख्वास्त पर जो है वो हमने रोका। सदर ट्रंप के इस बयान से एक बात वाज़ेह हो गई है कि पाकिस्तान ने पसे पर्दा सफारतकारी के ज़रिए खित्ते को एक बहुत बड़ी जंग से बचा लिया है। दूसरी जानिब ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराक़ची का अहम बयान जो है वो सामने आ रहा है, जिसमें कहा गया है कि मुज़ाकरात का वो अमल जो पाकिस्तान ने शुरू करवाया था वो अभी नाकाम नहीं हुआ। तो क्या इस्लामाबाद खामोशी से वाशिंगटन और तेहरान के दरमियान जो है वो पुल का किरदार अदा करता नज़र आ रहा है? साथ ही साथ बात हो जाए भारत की, तो भारत में भी बयानिया जो है वो बदलता दिखाई दे रहा है। भारतीय खुफिया एजेंसी रॉ के साबिक सरबराह का एतराफ़ के पाकिस्तान को दुनिया में तन्हा करने की कोशिश में भारत खुद आलमी सतह पर तन्हा होता जा रहा है। का दुनिया अब साउथ एशिया में ताकत के तवाज़ुन को नए ज़ाविये से देख रही है? और सबसे अहम सवाल, भारत के अंदर से पाकिस्तान के साथ मुज़ाकरात की खबरें क्यों आ रही हैं? क्या ये अंदरूनी सियासी दबाव का नतीजा है या फिर आलमी ताकतें खित्ते में कशीदगी कम करने के लिए नई हिकमत अमली पर कारफरमा नज़र आती हैं? इन्हीं अहम मौज़ूआत पर बात करेंगे। डॉक्टर इमरान अली साहब हमारे साथ मौजूद हैं, फॉर्मर एम्बेसडर टू ओमान। साथ ही साथ हमारे साथ ब्रिगेडियर रिटायर्ड फ़ारूक हमीद साहब हमें ज्वाइन कर रहे हैं और सीनियर जर्नलिस्ट सीरियन एनालिस्ट ज़ाहिर शाह शिराजी साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं। तो डॉक्टर साहब, आई स्टार्ट ऑफ विद यू। पहले तो ये जो बड़ा एक एंटिसिपेटेड दौरा था चीन का प्रेसिडेंट ट्रंप का, उस पे क्योंकि कल जो है वो ख़त्म इख्तिताम पजीर हुआ है, मैं चाहूँगी कि आपका एनालिसिस पे लूँ कि जो एक्सपेक्टेशंस थी क्या वो पूरी हुई? बिकॉज़ ये बड़ी एक्सपेक्टेशन थी कि ईरान के हवाले से कोई बहुत बड़ा बयान आ सकता है या जो आगे कोई पेशरफ्त हो सकती है। हाउएवर दैट डिडंट हैपन। जो उनकी दोनों ममालिक की अपनी जो डायनामिक्स थी वो तो असाइड, वो तो मेरी आपके भी जो हम मजाक कर रहे थे कि बिल्कुल ही मतलब ट्रंप साहब जो है वो लग रहा था कि इज़ गोइंग आउट ऑफ हिज वे टू प्लीज शी जिनपिंग, उस तरह आगे से रेसिप्रोकेट होता हुआ नज़र नहीं आ रहा है। एंड इफ़ यू लुक एट जितने फॉरेन जरीदे हैं, हमें छोड़ दें तो जितने फॉरेन न्यूज़ आउटलेट्स हैं, उसमें एक तरह से इस दौरे को नाकाम जो है वो करार दिया गया। योर टेक ऑन जो ये एक्सपेक्टेशंस थी? देखिए डॉक्टर साहब, ये गलत कह रहे हैं कि ये दौरा नाकाम हुआ है। आई थिंक ये बहुत ज़रूरी था इन दोनों का मिलना। देखें, ये ब्रेकिंग द आइस का जो अंग्रेज़ी में वर्ड है ये सोच समझ के लिखा गया है, और अगर ये जिस तरह हम मैं उस पर भी बाद में भी आऊँगा, जिस तरह हम ईरान और अमेरिका का पीस प्रोसेस चल रहा है कि एक ईमेल इधर से आई हमने उधर कर दी उधर, इस तरह नहीं होती टॉक्स इसी तरह होती हैं जिस तरह इन दोनों ने की हैं। दे रियलाइज्ड कि कहाँ कहाँ दूसरे की प्रॉब्लम्स हैं। फिर कई बातें आप एड्स के बगैर करते हैं, आप अलग कमरों में जाते हैं, यहाँ भी सीक्रेट टॉक्स हुई हैं, बाकी चीज़ें हुई हैं। फिर आपके साथ CEOs की फ़ौज आई हुई है, वो गई है, आपके बोइंग के जहाज़, आपकी एनवीडिया की बातें चाइनीज़ के साथ उनको सेल करने की, फिर आपका चाइना के लिए उन्होंने ताइवान को अंडरलाइन कर दिया। सो अब सबको ये पता चल जाना चाहिए कि ताइवान इज़ एन एक्सिस्टेंशियल इशू। हमारे यहाँ कई तज्ज़ियाकार ताइवान को ईरान के साथ जोड़ रहे थे कि वो ईरान एज कम्पेयर टू ताइवान इज़ पेरिफेरल टू चाइना। ईरान और USA के दरमियान सिर्फ पाकिस्तान वो मुल्क है जिसके लिए ये दोनों चीज़ें बहुत इम्पॉर्टेंट हैं, और उसने ख़ुद इन दोनों चीज़ों की अपने लिए अहम किया हुआ है। कोई और मुल्क नहीं है जो के करीब है। कोई गारंटीज़ नहीं होती इंटरनेशनल रिलेशंस में कि चाइना इस चीज़ की गारंटी देगा। ज़रूर पसे पर्दा बातें हुई होंगी,
لیکن اگر اس ایشو کو سولو کرنا ہے تو ان کو دونوں کو میرا خیال ہے یہاں آنا پڑے گا. مجھے بہت اچھا لگا کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ نے کہا, لیکن مجھے ایکسپریشنز جو ہیں ایرانین فورن منسٹر کے, جو وہ کہہ رہے ہیں کہ اٹس ناٹ فیلڈ یٹ, اس کا مطلب ہے کہ اٹس آن دا وے ٹورڈز اے کولیپس. تو اگر اف اٹ کولیپسز دین دیر از نو وے میڈیا لیفٹ. اسپوائلرز بھی آپ دیکھیں نا کہ اسرائیل آئے دن اب چوتھی خبر انہوں نے جو ہے وہ بریک کی ہے, اور جس پہ یو اے ای جو ہے وہ بہت زیادہ جو ہے وہ سرپرائزڈ بھی تھا, ان کو جو ہے وہ کاؤنٹر ایک جو ہے وہ خبر بھی اپنی طرف سے بیان بھی جو ہے وہ دینا پڑا. تو اسپوائلر تو جی اسپوائلر کا تو بڑا اچھا ہے کہ ان کو پتہ چل گیا, ایک ویک اپ کال تھی ان کے جی, مطلب ویک اپ کال کیا, ان کو پتہ ہونا چاہیے کہ اس دشت کی سیاہی میں زیادہ آگے نہ جائیں تو بہتر ہے. چلیں بریگیڈیئر صاحب آپ کی طرف آتی ہوں, جو ایکسپیکٹیشنز تھیں پریزیڈنٹ ٹرمپ کے اس دورے سے, کیا آپ کے لیے وہ پوری ہوئیں؟ کہ آپ سمجھتے ہیں کہ وہ جو اچیو کرنا چاہ رہے تھے, دنیا جس کی نظریں ٹکی ہوئی تھیں کہ جی اس سے کوئی بڑا بریک تھرو جو ہے وہ سامنے آئے گا, ڈو یو تھنک وی بن ایبل ٹو اچیو دیٹ؟ جیسے امبیسڈر صاحب کہہ رہے ہیں کہ پس پردہ بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ چل رہی ہوتی ہیں, ہر چیز جو ہے وہ میڈیا کی زینت بننا ضروری نہیں ہے. یور کامنٹس آن دس. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ ڈاکٹر ماریو صاحبہ. دیکھیں بات یہ ہے کہ ایک چیز تو آپ نوٹ کریں کہ اس وزٹ کے بعد وہ جو سیز فائر ہے اس کا سٹیٹس کو جو ہے وہ قائم ہے. آنے والے ہفتوں میں کیا ہو جائے وہ بات کی بات ہے, لیکن ابھی ایک جس کو کہتے ہیں نا, میں یہ نہیں کہتا ہوں لل بیفور دا اسٹارم, بٹ میں یہ کہوں گا کہ ابھی ایک ٹھہراؤ آیا ہے, اور پاکستان وڈ بی ویری سیٹسفائیڈ کہ چائنا کے اندر بھی جو بات چیت ہوئی ہے. دیکھیں چائنیز کا خاص سٹائل ہوتا ہے, وہ سخت لفظ لینگویج کبھی استعمال نہیں کرتے. آپ دیکھیں کتنی ٹیرف وار کتنی سخت ہوئی تھی چائنا اور امریکہ کے درمیان. پھر یہ چائنیز نے جو آئل لینا شروع کیا کہ جو آ رہا تھا حکومت سے ایران سے, اس کے اوپر بھی کبھی کبھی ٹرمپ نے بڑی نیگیٹو گفتگو کی ہے چائنیز. لیکن پھر بھی چائنیز نے اپنا ایک روب, اپنا دباؤ وہ جو ہے وہ انہوں نے رکھا ہے. انہوں نے اپنی گریس اور ڈگنیٹی کے ساتھ پریزیڈنٹ ٹرمپ سے بات کی ہے, اور کوئی زیادہ ایران کے جو پبلک سٹیٹمنٹس آئی ہیں, کوئی ایران پہ ڈائریکٹ بات نہیں ہوئی ہے, بلکہ یہاں تک یہ رپورٹ ہوا ہے کہ ٹرمپ نے کہا ہے کہ چائنا وہ ایران کو ویپنز جو ہے وہ سپلائی نہیں کرے گا. ٹھیک ہے, وہ اس طرح کی وہ بات ہی ہے, یہ بات بھی صحیح. لیکن یہ بھی پریزیڈنٹ ٹرمپ کی جانب سے آیا, یا یہ کہنا کہ ہماری اور چائنا کی ایک ہی پالیسی ہے ویزا بھی ایران, وہاں سے کچھ نہیں آیا, چائنا نے کرٹن انڈر دی ٹیبل بہت کچھ ہو رہا ہوتا ہے. تو لیکن میں سمجھتا ہوں کہ ایک پیس کی فیلنگ جو ہے, پیسفل فیلنگ جو ہے وہ آئی ہے, جو کہ پاکستان کے سٹینڈز کو سپورٹ کرتی ہے, ری انفورس کرتی ہے کہ جناب جو پاکستان کر رہا ہے, پاکستان نے جو کیا ہے پچھلے 6 ہفتوں میں, اور انہوں نے ایک خوفناک جو ایک جنگ کا کلائمیکس ہونا تھا جو پاکستان نے جیسے بھی کیا, they prevailed upon President Trump. وہ ٹرمپ خود کہہ رہے ہیں کہ میں تو پاکستان کے کہنے پر پھر میں نے وہ فرینڈ حملہ جو ایران کا لوگ سوچ رہے تھے تو پتہ نہیں کیا ہوگا, نیوکلیر ہولوکاسٹ والی باتیں ہو رہی ہیں, give them, drive them back to the stone ages, تو وہ چیز نہیں ہوئی ہے. تو میرا خیال ہے یہی ابھی تک پاکستان کی ایک بہت بڑی کامیابی ہے. چائنیز نے اپنے طریقے سے کنوے کر دیا امریکنز کو بڑی پبلکلی کہ دیکھیں جناب ہم جو سپر پاورز ہیں, ہمارے درمیان رائیولری نہیں اس طرح کی ہونی چاہیے, کوآپریشن اور امن کے ساتھ بات ہونی چاہیے. چائنیز ہمیشہ پیسفل ڈیولپمنٹ کی بات کرتے ہیں, اور یہی انہوں نے کہا ہے کہ جی اگر ہمارے حالات خراب ہوں گے آپس میں تو دنیا پہ اس کا بڑا نیگیٹو ایفیکٹ ہوگا فرام دیٹ پوائنٹ آف ویو. تو بہتر ہے کہ ہم تعاون کے ساتھ اکٹھے ہو کے یہ جو دنیا کے معاملات ہیں, جو پیچیدہ معاملات ہیں جہاں پہ ہیں, ان کو اکٹھے ریزالو کریں. تو میرا خیال ہے اوور آل فار ورلڈ پیس دس ہیز بین اے گڈ وزٹ اور گڈ ڈیولپمنٹ. پاکستان میں پھر کہوں گا بھی پرائم منسٹر شہباز شریف بھی اب سن رہے ہیں کہ غالباً 23-24 مئی کو وہ بھی چائنا جا رہے ہیں, تو ظاہری بات ہے وہ بھی جائیں گے, وہ بھی چائنی لیڈرشپ کو بریف کریں گے ابھی تک ہم نے کیا کیا ہے, ہم آگے ڈپلومیسی کو کہاں تک جانا چاہتے ہیں. لیکن ایک بات میں کہنا چاہتا ہوں, میں ایم لٹل ٹیکن ابیک, یہ ایرانین فارن منسٹر صاحب جو انڈیا گئے ہیں, انہوں نے وہاں پہ کچھ ایک سٹیٹمنٹ دی ہے, اور کہ جناب وہ چابہار پورٹ ہے ابھی بھی حاضر ہے, یہ ایک بہت بڑا پروجیکٹ ہے جوائنٹ, اس میں انڈینز کا بڑا رول ہے.
हालांकि हम तो ये समझते हैं कि इंडियन ने तो बड़ा स्टैब किया है, they stabbed the Iranian in the back because of the Indian collusion with Israel. और अभी एक मैं आपको इम्पोर्टेंट चीज बता दूं कि मिस ना हो जाए, अजीत डोवल went to UAE और उसके बाद फिर ये इसराइली ने खुद ये खबरें रिलीज की कि नेतन्याहू भी गए थे फॉर अ फ्लाइंग विजिट टू UAE, उनके मोसाद के लोग भी जाते रहे हैं, और अभी प्राइम मिनिस्टर मोदी 2 दिन पहले वो चंद घंटों के लिए UAE गए हैं और डिफेंस पैक्ट की बात हो रही है ऑन द सेम लाइन बिटवीन पाकिस्तान एंड सऊदी अरेबिया. सो माय पॉइंट इज दिस कि ये एक नया नेक्सस डेवलप हो रहा है जिससे जाहिर बात है UAE आइसोलेट होगा. और एक अच्छी डेवलपमेंट क्या होगी है कि ये तमाम मामलात में सऊदी अरेबिया ने एक नो एग्रेशन पैक्ट ऑफर कर दिया है टू ईरान, व्हिच इज गुड फॉर पीस इन द रीजन. पाकिस्तान भी यही चाहता है. और इससे भी अच्छी खबर क्या कि जनाब वो तुर्की और कतर जो है वो सीरियसली सोच रहे हैं कि सऊदी अरेबिया पाकिस्तान के जो डिफेंस पैक्ट है उस प्लेटफॉर्म को वो भी ज्वाइन करें. सो आई थिंक सम गुड थिंग्स आर हैपनिंग. और बस इसराइल एक वो रह गया स्पॉइलर, एक वो रोक स्टेट रह गई है कि वो अभी वो उनको बाज कराना है. अभी भी साउथ लेबनान में आप देखें वो देयर अटैकिंग द टाउन्स एंड कम्युनिटीज इन साउथ लेबनान. तो उसको अगर आप अमेरिकन कंट्रोल कर लें या सुपर पावर्स कंट्रोल कर लें तो मेरा ख्याल है अमन हो सकता है. सर विद ऑल ड्यू रिस्पेक्ट, आई डोंट थिंक कि सुपर पावर्स का कंट्रोल करना, मुझे तो ये लगता है कि इजराइल और अमेरिका जो है वो गुड कॉप बैड कॉप जो है वो खेलते हैं. ये कैसे हो सकता है कि अगर अमेरिका जो है उसने ही सब कुछ जो सपोर्ट करना है इजराइल में और उसके बावजूद लेबनान की बात की जाए तो ट्रंप ये कहें कि जी इंफ्रास्ट्रक्चर को नहीं जो है वो डैमेज करना चाहिए, और अगले दिन ही जो है वो नेतन्याहू एक ट्वीट कर दें जिसमें सिविलियन इंफ्रास्ट्रक्चर जो है वो डैमेज होता नजर आ रहा है. सो इट्स नॉट पॉसिबल कि इनकी पुष्टपनाही के बगैर जो है सारा कुछ हो सकता है. स्पॉइलर इजराइल ज़रूर है, लेकिन उसको जो तक़वियत मिलती है वो मेरा ख्याल है, जैसे अभी एम्बेसडर साहब भी बात कर रहे थे, आपने भी बात की, UAE का जो विजिट है, जिस तरह ये कहा गया कि जो शेख अल नायान है उन्होंने बाकायदा खुद जो है वो गाड़ी ड्राइव की नेतन्याहू की. ये रिपोर्ट हो रहा है, ये मैं नहीं कह रही, जिस पे फिर आगे जाके उनको रीबटल्स जो हैं वो देने पड़े कि जी गलत खबरें हैं जो भी. तो इजराइल तो एक जिस स्पॉइलर के रोल की तरफ कार फरमाए तो हमें सब नज़र आ रहा है, बट हमारी मुस्लिम उम्मा को भी देखना चाहिए कि किस तर्ज पे जो है वो जा रहे हैं, किस रास्ते पे जा रहे हैं. अब मैं ज़रा ज़ाहिर शाह साहब की तरफ चलूँ. शाह साहब ये बताइए कि अभी बात हो रही थी, जो ईरानी फॉरेन मिनिस्टर इस वक्त जो उनका स्टेटमेंट आया है इंडिया में ब्रिक्स के लिए जब वो गए हुए थे, वहाँ से जो स्टेटमेंट आया कि जी फ़िलहाल जो ये पीस प्रोसेस है, जो ये डायलॉग प्रोसेस है, ये फ़िलहाल अभी तक जो है वो ख़त्म नहीं हुआ. आपकी एक्सपेक्टेशंस क्या हैं? क्या आपको लगता है कि क्या मतलब पसे पर्दा चीज़ें किस तरह जा रही हैं? आपको लगता है कि ये कामयाब होगा डायलॉग प्रोसेस, या आपको लगता है स्पॉयलर्स बहुत ज़्यादा हैं और अनकरीब जो है खुदा न खास्ता कोई ब्रेक डाउन उसमें हो सकता है? लेकिन डॉक्टर मारिया, थैंक यू, जैसे डॉक्टर साहब ने कहा और वीडियो साहब ने भी कहा, अहम इशू ये है कि इस वक्त आप एक बात ज़रूर हमें नोट कर लेनी चाहिए कि अमेरिका और ईरान मजीद जंग वो भी नहीं चाहते, और पाकिस्तान ने जितनी फेस सेविंग अमेरिकन को दी है शायद उन्हें बड़ा शुक्रगुजार होना चाहिए. आज आपने देखा जो सेनेट की स्टीयरिंग कमेटी है कांग्रेस की, उसमें सेंटकॉम के जो चीफ है एडम कूपर, उन्होंने 2-3-4 बातें बड़ी टेक्निकली उनको कही और स्पेसिफिकली विद रेफरेंस टू अफगानिस्तान और पाकिस्तान की अहमियत की. तो हम पाकिस्तान के कॉन्टेक्स्ट में इस तमाम सिनेरियो को अगर डिस्कस करें तो बेहतर होगा. बाकी देखें, चाइना और अमेरिका के जो ताल्लुकात हैं वो मेरे ख्याल में दे नो ईच अदर कि उनके क्या यानी प्रायोरिटीज क्या है, वीकनेसेस क्या है, और वो इस तरीके से चलती रहेंगी. वो एक दूसरे को हिट भी करते रहेंगे, कभी टैरिफ से, कभी थ्रेट से, कभी किस तरीके से. लेकिन एक बात आप जरूर हम देखेंगे कि इस मिडिल ईस्ट जंग ने टोटली एक रिवाइव कर दिया है इस खित्ते का स्ट्रक्चर, और इस स्ट्रक्चर के अंदर आपके पास जो रीअलाइनमेंट्स होंगी उसमें अमेरिकन के लिए पाकिस्तान इंतहाई अहम होगा. और उसकी वजह यह है कि अभी एडम कूपर ने जो कहा कि पाकिस्तान एक बड़ा की एलाय है हमारा वॉर ऑन टेरर एंड द सिक्योरिटी इन साउथ ईस्ट एशिया और सेंट्रल एशिया, क्योंकि दिस इज अ काइंड ऑफ अ ब्रिज between Central Asia, South Asia as well as the Middle Eastern and the Muslim countries. तो पाकिस्तान का एक की रोल रहेगा. अफगानिस्तान के हवाले से भी एडम कूपर का स्टेटमेंट बड़ा इंपॉर्टेंट था, और उन्होंने बड़ा क्लियरली कहा कि अफगानिस्तान के अंदर जो मिलिटेंसी, टेररिज्म, एक्सट्रीमिज्म राइज अप हो रहा है, जो पाकिस्तान को भी थ्रेट कर रहा है और तमाम दुनिया को कर रहा है, और पाकिस्तान ही वो कुव्वत है जो उनकी मदद से इस थ्रेट को काउंटर करेगा. बट शाह साहब बड़ी माजरत के साथ
یہ سارا جو تھریٹ اور یہ سارا جو ہم ٹیررزم برداشت کر رہے ہیں یا ہم سامنا کر رہے ہیں وہ امریکیوں کی ہی مہربانی ہے. آج یہ کہہ دینا اسٹیٹمنٹ کہنا کہ جی پاکستان کر سکتا ہے, کر کے تو یہی سارا کچھ گئے ہیں, غلط تو سارا یہی کر کے گئے ہیں معذرت کے ساتھ. دیکھیں میرے خیال میں تینوں دفعہ غلطیاں ہماری ہیں نا, کہ ایک دفعہ ہمیں ڈچ کیا, دوسری دفعہ ڈچ کیا, تیسری دفعہ ڈچ کیا, اور ہم پھر بھی, لیکن مجبوری ہے کہ یو ہیو ٹو بی ریئلسٹک. آپ نے دنیا کے اندر ظاہری بات ہے کہ دنیا کی بڑی طاقتوں کے ساتھ آپ ایگریشن میں نہیں جا سکتے. لوگ کہتے ہیں جناب امریکہ سے ہمیں حاصل کیا ہوا. میں کہوں دیکھیں اس جنگ میں جو مڈل ایسٹ کی جنگ ہوئی, جو پاکستان نے 9 مئی کو کیا, میرے خیال میں پریزیڈنٹ ٹرمپ نے پاکستان کی جتنا ڈپلومیٹک پی آر شپ کی ہے وہ دنیا میں کسی نے نہیں کی. اور یہ ہمیں ماننا چاہیے کہ ہمیں 1 مئی 9 کو جو انڈیا کو شکست دی اس کا بہت بڑا فائدہ یہ ہوا کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ پرسنلی ہماری پی آر شپ کرتے ہیں. دیٹ از دی بگ سکسیس. اور میرے خیال میں اس کو بڑا اچھا سمجھتا ہوں کہ اس نے ٹوٹلی پاکستان کے نیریٹو کو ریوائیو کیا. باقی میں آپ کی بات کی طرف آ رہا ہوں کہ جی عباس اگاچی نے کیا کہا تھا, کہ انہوں نے لمبی بات کی, اس میں جو بڑی ٹیکنیکل بات انہوں نے کی وہ یہ ہے کہ پاکستان کی ایفرٹس کی وجہ سے نہیں بلکہ امریکنز کی جو ڈیول پالیسیز ہیں, ان کی ٹرکی ٹیکنیکس ہیں, اس کی وجہ سے جو ہے وہ ٹاکس میں بڑا فرق آیا. اور یہی وجہ ہے کہ ایران جو ہے وہ ٹرسٹ نہیں کر رہا, بٹ دے اسٹل بلیو کہ ٹاکس ہیں اور ہم بات چیت کریں گے. باقی دیکھیں ایک بات ہمیں ریئلٹی ماننی چاہیے, ہندوستان ایک بہت بڑا ملک ہے, اس کی بڑی اکانومی ہے. پریزنٹ سینیریو میں اگر یو اے ای اور ایران کا کانفلکٹ بڑی حد تک بڑھ گیا ہے, اور ہمیں یہ بھی بات ماننی چاہیے کہ پاکستان اور یو اے ای کا بھی کانفلکٹ بڑا شدید ہے. اس کی بڑی وجہ, ٹو بی ویری اوپن, میں بڑی اوپن بات کرتا ہوں, کہ یو اے ای ہیز بین ورکنگ ایز اے فارورڈ بیس فار پروموٹنگ ملیٹنسی ان بلوچستان, فار پروموٹنگ ٹیررزم ان دا پاکستانی ٹرائبل ایریاز. اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے. اب یو اے ای کی حکومت کرتی رہی ہے یا ان کے انڈر کوئی پراکسیز کرتی رہی ہے, دیٹ از انادر ایشو. لیکن یہ آپ مان لیں کہ جو اس وقت ہمارے ویسٹرن بارڈر کے اوپر انڈائریکٹلی موساد, را اور جو فائنینشیل انگیجمنٹ ہو رہی ہے, یو اے ای آر to the very context of it, آپ کے مڈل ایسٹرن بہت سارے ممالک انوالو ہیں جو کہ گوادر کی وجہ سے, بی آر آئی کی وجہ سے, آپ کے سی پیک پروجیکٹ کو نیوٹرلائز کرنے کے لیے تمام چیزیں کر رہے ہیں. ورنہ دیکھیں کراچی آج کہیں اور ہوتا, کیوں کراچی کی کاسٹ کے اوپر جس طریقے سے وہاں سیکٹیرین وائلنس ہوا, لنگوسٹک وائلنس ہوا, ایتھنک وائلنس پھیلایا گیا, اور آپ اس کے بدلے یو اے ای کی شکل میں آپ نے ایک بالکل جنگل اور بیابان کو آباد کیا. تمام دنیا کی لیگل ان لیگل انویسٹمنٹ وہاں پہ آئی, زائنسٹ لابی نے وہاں پہ انویسٹ کیا, تو دیٹ از فار پرپس. دوسرا دیکھیں چابہار میں انڈین نے $500 ملین جو ہے وہ انویسٹ کیے تھے, اور اس وقت آپ دیکھیں آپ کا جو افغان ٹرانزٹ ٹریڈ تھا اٹ ٹوٹلی ڈائیورٹڈ ٹورڈز بندر عباس. اور اب ایک بات ہمیں یہ بھی ماننی چاہیے کہ ایران کا رول بھی بڑا نیگیٹو رہا ہے بیفور دیٹ مڈل ایسٹرن وار. یہ تو پاکستان نے میرے خیال میں ایک بہت بڑی قربانی بھی دی ہے, اور ریزن ہمارا اپنا بھی ہے کہ ہم کبھی بھی نہیں چاہتے کہ ایرانین بارڈر ہمارا وولیٹائل ہو, وہاں بھی ایک ایسی حکومت آگے بیٹھے جو کہ موساد نواز ہو یا جو امریکن نواز ہو, اور جو پاکستان کے لیے تیسرا بارڈر بھی فرنٹ کھل جائے. تو یہ ہماری ایک بڑی کامیابی تھی. ہم نے بڑا ٹیکنیکلی اس جنگ میں اپنا ایک ثالث کا بھی کردار ادا کیا, اور ہم نے دنیا کو ایک میسج دیا کہ وی آر امپورٹنٹ. اور میرے خیال میں دیکھیں پاکستان اگر دنیا مانتی ہے نہیں, پاکستان نے ایک تیسری عالمی جنگ روکی ہے, دیٹ وڈ بی اے ہسٹری. باقی میں نہیں سمجھتا کہ ایران اور انڈیا کے تعلقات سے ہمیں پریشان ہونا چاہیے, بے شک وہ کرتے رہے, لیکن ایران کو اب پاکستان کے رول کو دیکھنا ہوگا کہ پاکستان وہ ملک ہے جس نے بڑے مشکل وقت میں ٹیکنیکلی ایران کا ساتھ دیا, اور بڑی حد تک آپ دیکھیں پہلی دفعہ بھی ان کی لیڈرشپ کو بچانے میں ہمارا بڑا کردار ہے. اور ابھی جو ہم نے کیا امریکن کے جو ابنائے ہرمز بند ہونے کے بعد, ہم نے ایس آر او 2008 کو ایکٹیویٹ کر کے 6 لینڈ روٹس دے دیے ایران کو. اور میرے خیال میں شاید امریکنز نو اباؤٹ اٹ, اور آپ نے دیکھا جب پریزیڈنٹ ٹرمپ سے پوچھا گیا کہ جی وہ پاکستان نے تو ٹریڈ روٹ کھول دیا, لینڈ روٹ, تو اسے کہا جی ہاں مجھے پتا ہے. تو اٹ مینز دیکھیں a lot of is going on in the background, اور امریکنز بے شک ان کے اپنے انٹرسٹ ہیں, اور ریئر ارتھ منرل بھی مانگتے ہیں, وہ پاکستان کا رول بھی اس خطے کے اندر چاہتے ہیں کہ سیکیورٹی اور ایز اے فارورڈ فرنٹ لائن الائی اس خطے کے اندر پاکستان رہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ مڈل ایسٹ کے اندر سوائے یو اے ای اور بحرین کے آپ دیکھیں باقی تمام مڈل ایسٹرن ممالک, چاہے وہ سعودی عرب ہے, قطر ہے, they are moving out, اور عمان پہلے ہی میرے خیال میں امریکن کو ویلکم نہیں کر رہا. تو پاکستان کین بی کی الائے, اور یہ ان کی مجبوری ہے. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان کو اس وقت اپنی فورن پالیسی جیسے ہماری رہی ہے کہ رشیا, چائنا, they are priority, yes Americans are priority, لیکن ہمیں ان تمام چیزوں کو کیش کرنا ہوگا, کیونکہ میرے خیال سے اگر اس دفعہ ہم یہ چانس اگر لوز کریں گے تو میرے خیال میں وہی افغانستان کے بعد کی جنگ بڑا ہمارا حال ہوگا, اور بڑی مشکلات جو ہے ہمیں اس کا سامنا کرنا پڑے گا. چلے فورن پالیسی کی آپ نے بات کی, تو امبیسڈر صاحب سے ان کا جو ہے وہ ایکسپرٹ اوپینین لیتے ہیں. جس طرح ابھی شاہ صاحب کہہ رہے ہیں کہ ویل بی دا کی الائز امریکنوں کے لیے ونس اگین,
یہ خیر ایک بڑا چینجڈ ان کا تھاٹ پروسیس ہے کانٹری ٹو دا ہیجمونک ڈیزائنز دیٹ دے ہیڈ فار انڈیا, اور یہ مارکہ حق کے بعد کی سارے ثمرات ہیں. ہیونگ سیڈ دیٹ, اس دفعہ ہمیں اپنی جو فارن پالیسی ہے ہاؤ شوڈ دیٹ بی بیلنسڈ, بیکاز یہ ایک بڑا ٹرکی جو ہے وہ ہمارے لیے بھی اس وقت بیلنس ہے. اینڈ ہاؤ شوڈ وی لرن فرام آور مسٹیکس, کہ جو ماضی میں ہم غلطیاں کر چکے ہیں وہ نہ دہرائیں, اور جیسے شاہ صاحب نے کہا کہ قصور ہمارا ایک دفعہ دوسری دفعہ یہ دوبارہ جو ہے وہ اپنے گلے جو ہے یہ چیزیں نہ ڈالیں اور اپنے لیے ایک پرابلم نہ کریٹ کریں. دیکھیں پاکستان نے نہ صرف جو اس کا سیلف انٹرسٹ ہے اس کے لیے کیا تھا یہ ایران اور امریکہ کے درمیان ثالثی, لیکن میرا خیال ہے پاکستان نے ود آل گڈنس بھی اس وار کو روکنے کے لیے بھی یہ کیا تھا. اور بالکل پاکستان کو پتہ ہونا چاہیے, جس طرح بھی شاہ صاحب نے ورڈ یوز کیا, اس کو کیش کروانا یا اس کو یوز کرنا کہ واٹ ڈو یو وانٹ, آپ کو امریکہ سے کیا چاہیے, آپ کو ایران سے کیا چاہیے, آپ کو مڈل ایسٹ سے کیا چاہیے, آپ کو فسکل سپیس مل گئی سعودی عربیہ سے, اب آپ کو آگے کیا چاہیے, آپ کو اپنے ڈیمز کے لیے اسسٹنس چاہیے, آپ کو چناب پہ اور ڈیمز بنانے چاہیے. اگر آپ نے فیصلہ کیا ہے چیئرمین وابڈا کی لائٹ میں, تو آپ پھر اس کو شکل دیں اور اس کے لیے ہیلپ مانگیں, آسک فار اٹ. پھر اس کے بعد آپ جو چاہتے ہیں اور اکنامک اسسٹنس اور ٹیکنیکل اسسٹنس جس فیلڈ میں بھی چاہتے ہیں آپ مانگیں. دس از دا ٹائم, آپ بات تو کریں. یہ آپ بات ایز اے بیگر نیشن نہیں کرتے, آپ اس لیے کرتے ہیں بیکاز واٹ یو آر ڈوئنگ از ایٹ اے گریٹ رسک. تو آپ کی بھی پرابلمز ہیں نا, وہ ان کو مطلب ہے پاکستان کی فسکل ڈیفیسٹ کی جو پرابلمز ہیں وہ لوز چینج ہے عرب کنٹریز کے لیے. اٹس سو اسمال ان دا گلوبل اسکیم آف تھنگس. بالکل ہاں جی. تو آپ نے سب سے امپورٹنٹ چیز فارن پالیسی پہلے یہ ہوتی ہے کہ آپ کی اسٹیٹ کا سینٹرل نروس سسٹم آپ کو کیا فیل کرتا ہے کہ آپ کو کس چیز کی ضرورت ہے. پریزیڈنٹ مشرف 2003 میں اتنے پاپولر تھے امریکہ میں, اور مجھے پتہ ہے امریکنز ور ٹاکنگ اباؤٹ 10 بلین کی اسسٹنس ایٹ دیٹ ٹائم, اور لے کے کیا آئے 3.2 بلین, کچھ F-16 اور کچھ ڈیفنس کی چیزیں. تو جب آپ کو خود ہی ملک کو نہ پتہ ہو کہ آپ چاہتے کیا ہیں دنیا سے, تو the world will not give you anything itself. Do you think, میں بریگیڈیئر صاحب کو بیس پوائنٹ آف ویو, do you think کہ ہمیں وہ سمجھ اس وقت آ گئی ہے کہ ہم کیا چاہتے ہیں؟ جیسے آپ نے یو اسپوک اباؤٹ ڈیمز, ویری رائٹلی سو, بیکاز دیٹ کین بی این ایگزسٹینشیل کرائسس فار پاکستان, اسپیشلی ان دا بیک ڈراپ جو انڈس واٹر ٹریٹی والا سارا ہوا ہے. دس شوڈ بی اے ویک اپ کال فار اس. ڈو یو تھنک وہ ادراک ہو گیا ہے, سمجھ آ گئی ہے کہ ہماری پرائیورٹیز کدھر ہیں, یا اسٹل ابھی میرا تو خیال ہے کہ بالکل بھی نہیں آئی. بالکل بھی نہیں. بریگیڈیئر صاحب, یور ٹیک آن دس, کیا ہمیں سمجھ آ گئی ہے کہ ہم نے کہاں سے جو ہے وہ کیپٹلائز کرنا ہے, اور ہماری نیڈس کیا ہیں, ہماری ریکوائرمنٹ کیا ہے؟ میں آپ سے کوئکلی شیئر کروں, آج سے ویری بات لانگ ٹائم بیک, میں جب واشنگٹن میں پوسٹڈ تھا تو میں نے وہاں پہ ایک سیمینار اٹینڈ کیا تھا ان کی نیشنل ڈیفنس یونیورسٹی میں. میری آواز آ رہی ہے آپ کو؟ جی, لاؤڈ اینڈ کلیئر. تو آپ امیجن کریں کہ میں I was young also at that time, لیکن جب اس سیمینار میں پاکستان کی بات ہو رہی تھی اور بڑے 3 سٹار 4 سٹار سارے لوگ بیٹھے تھے, انہوں نے پاکستان کے بارے میں جو الفاظ کہے, جو پاکستان کی انہوں نے تذہیب کی, that I had no option but to stand up. I had the status of a diplomat to stand up and in front of all people. پھر میں نے بھی ان کی کلاس لی کہ ہم ہی ہیں جو ہم ہر جگہ آپ کو بیل آؤٹ کرتے ہیں, ہم ہی آپ کی جنگ میں شامل ہوتے ہیں, ہم ہی افغان جہاد کو لیڈ کرتے ہیں, لیکن ابھی آپ یہ کچھ گفتگو کر رہے ہیں پاکستان کے بارے میں. What I'm trying to tell you is, دیکھیں مجھے آپ یہ بتائیں کہ یہ ایران کا امریکہ کا معاملہ یہ تو ابھی ہوا ہے, یہ چلے پچھلے سال سے ہوا ہے. مجھے یہ بتائیں کہ انڈیا کے ساتھ ہمارے کتنے تعلقات, فروزن تعلقات ہیں, ہر لحاظ سے دے فروزن. انڈس واٹر ٹریٹی آپ دیکھیں, انڈین آکوپائڈ کشمیر دیکھیں, افغانستان کے ساتھ جو معاملات ہیں وہ آپ دیکھیں وار ٹیرر کے بعد اور پچھلے 3-4 سالوں میں $7 بلین کے ویپن امریکن چھوڑ گئے. وہ ایسے تو نہیں چھوڑ گئے تھے, آج سارے وہ ہمارے خلاف استعمال ہو رہے 3 سال سے. تو میں تو ڈیٹیل میں نہیں جاتا ہوں, وہ تو سب کو معلوم ہے. کہنا میں یہ چاہ رہا ہوں کہ جب ہم ان کے لیے اتنا کچھ کر رہے ہیں, وہ کہتے ہیں کہ ہم ان کے الائے ہیں, ہم بھی کہتے ہیں ہم ان کے الائے ہیں, تو بھائی خدا کے واسطے یہ ایک اپرچونٹی ہے کہ
कोई नहीं चाहता कि हर वक्त इस खित्ते में जंग सही। रहे, हम भी चाहते हैं, लोग भी कहते हैं दहशतगर्दी खत्म हो, लेकिन कौन बाज कराएगा? हम तो अपनी पूरी कोशिश कर रहे हैं, आप फोर्सेस भी कोशिश कर रही हैं, एयर स्ट्राइक्स हो रही है अफगानिस्तान में, उनको समझाने की कोशिश कर रहे हैं, बात नहीं आ रहे, चाइनीज मीडिएट करने की कोशिश कर रहे हैं, फिर भी अफगान तालिबान बात नहीं आ रहे, बिकॉज देयर इज अ वेरी स्ट्रॉन्ग इंडियन फैक्टर इन अफगानिस्तान। भाई उसको हम तो वी आर नॉट इन टॉकिंग टर्म विद द इंडियंस। तो मेरा कहने का मतलब ये है कि ये काम फिर अमेरिकन आए ना मैदान में आए, अगर उन्होंने वाकई पाकिस्तान को रिवॉर्ड करना है और पाकिस्तान के इंटरेस्ट को adhere to them also, तो फिर ये तो नहीं हो सकता कि वन वे ट्रैफिक चले बिटवीन पाकिस्तान और अमेरिका, उनको फिर सही मानों में। बट ब्रिगेडियर साहब, इफ आई मे इंटरजेक्ट, क्या आपको लगता है कि जो स्टेटमेंट्स कथा कलामी की माफी, जो स्टेटमेंट्स आती हैं पॉजिटिव, ट्रम्प साहब बड़ी तारीफें कर रहे हैं, जो कि इशू, तो मेरा ख्याल है ट्रम्प को अब इस तरफ आना चाहिए। अभी भी उसके 2.5 साल जो है वो तो है, वो अलग बात है कि कुछ और हालात हो जाए वहां पे कि मिड टर्म इलेक्शन के बाद को वो माइनॉरिटी में चले जाए, अपना डेमोक्रेट्स में वो मेजॉरिटी में आ जाए, तो उसका तख्ते न उलट जाए, वो एक अलग बात है। बट ट्रम्प जो है उसने एक मर्तबा जब से आया कश्मीर की बात नहीं की है, दहशतगर्दी में उसने इतना ही कहा है कि बागराम बेस हमें वापस चाहिए। और भाई बागराम बेस आपको वापस चाहिए, लेकिन आप देखें कि अफगानिस्तान की सरजमीन ओके अफगान तालिबान आर टू ब्लेम, बट व्हाट अबाउट द इंडियंस और जो और कोई रोग एलिमेंट्स हैं, सब कुछ उनको पता है कि वहां पे कौन लोग हैं जो पाकिस्तान को इस तरह उन्होंने डिस्टेबलाइज करने की कोशिश की और कर दिया, बल्कि चाहे केपी हो चाहे बलूचिस्तान हो। सो माय पॉइंट इज दैट वी शुड नाउ, हमारी सिविल मिलिट्री लीडरशिप के इतने अच्छे ताल्लुकात हैं, बिलीव मी, रेयरली हैव आई डोंट रिकॉल कि किसी अमेरिकन प्रेसिडेंट की या टॉप एडमिनिस्ट्रेशन के लोगों इतने अच्छे ताल्लुकात हो, इतना लेवल ऑफ ट्रस्ट हो, इतना लेवल ऑफ कॉन्फिडेंस हो between them and the Pakistani leadership, और इतने अच्छे मिलिट्री टू मिलिट्री कॉन्टेक्ट होने चाहिए। Why not strong working relationship with the American? लेकिन भाई हमें भी तो कोई फायदा होना चाहिए। बिल्कुल, let me take this point to शाह साहब। जाहिर शाह साहब, ये बताइए कि जो भी ब्रिगेड साहब बात कर रहे हैं कि सिविल मिलिट्री ताल्लुकात हमारे बहुत अच्छे हैं, और फॉलोइंग अप जो हम पिछला हमारा जो हम डिस्कस कर रहे थे, जो भी हम कह रहे थे कि जी किस तरह कैपिटलाइज करना है, क्या आपको लगता है कि जो ये पॉजिटिव बयानात आते हैं हम सिर्फ उसी पे जो है वो खुश हो जाते हैं कि ट्रम्प साहब ने तारीफ कर दी, ट्रम्प साहब ने हमारी तारीफ कर दी, प्राइम मिनिस्टर की तारीफ कर दी, हमारे जो CDF है उनकी तारीफ कर दी, या हमें अब समझ है कि हमने इस रिलेशनशिप से किस तरह जो है वो कैपिटलाइज करना है, कैसे इस पे कैपिटलाइज करना है, जो हमारे कोर इश्यूज हैं उनको किस तरह जो है रिजॉल्व करना है? डॉक्टर साहब आप मुझसे पूछ रही हैं? जी जी शाह साहब, जी हेलो, जी जी जाहिर साहब, अब आपको आवाज आ रही है? डॉक्टर साहब देखिए, जैसे मेरे ख्याल में ब्रिगेड साहब ने कहा और डॉक्टर साहब ने इससे पहले कहा, लेकिन एक बात हमें माननी चाहिए। देखिए कि 1967 में भी, ओके ब्रिगेड साहब के साथ मैं भी एक वाकया शुरू कर, बिल्कुल उनकी बात ठीक है, लेकिन आप अगर अमेरिकन सेंट्रल कमांड के अंदर चले जाएं, आप उनकी FBI पे चले जाएं, आप उनके इवन CIA हेडक्वार्टर में, अगर आई हैड एन इंटरेक्शन विद अ कपल ऑफ देयर टॉप ऑफिसर, और मेरे ख्याल में जितना वो पाकिस्तान की इंटेलिजेंस एजेंसी, खास तौर पे हमारी ISI और हमारी जो मिलिट्री इंटेलिजेंस है, इनका एक मैं कहता हूँ एक मिथ और एक खौफ है। आप ये बिल्कुल आई एम ऑन रिकॉर्ड सेइंग कि मेरे सामने ये बात हुई कि नो हम इनका मुकाबला नहीं कर सकते। आई डोंट नो, जनरल साहब बेहतर तरीके से बता सकते कि व्हाई दे आर सो टेरिफाइड, मे बी देयर आर सम रीजंस। अब दूसरी तरफ अगर आप देखें, हमें अमेरिकन पे कभी भी ट्रस्ट नहीं कर सकते। आप देख 1967 में हमने इन्हें वियतनाम वॉर से एक एग्जिट दिया और इनको हेल्प आउट किया। प्रेसिडेंट निक्सन का एक सीक्रेट हमने एक ट्रिप अरेंज कराया, चाइना गए और ताइवान और वियतनाम का जो इशू था उसके अंदर अमेरिकन को हमने वहां से बेल आउट कराया। लेकिन उसका रिजल्ट 1971 में आपने क्या देखा, हम जहाज का इंतजार करते रहे, ना वो अब्राहम लिंकन आया और ना कोई और बेरी बेड़ा आया। फिर आप देखें अफगानिस्तान के अंदर पहली दफा आपको डिश करके गए, यूएस जब रशियन डिसमेंबरमेंट हुई उसके बाद आपने देखा कि अमेरिकन भाग गए। फिर आप वॉर ऑन टेरर के में आपको इन्वॉल्व किया, हमारे 80,000 लोगों ने अपनी कुर्बानियां दी, दोबारा अमेरिकन आपको छोड़ के चले गए। लेकिन एक चीज आपको माननी होगी कि यहाँ जो मिलिटेंसी का इशू है, बेशक हम अमेरिका से ताल्लुकात खराब नहीं कर सकते, मजबूरी है, वो एक सुपर पावर भी है, दे आर कॉलिंग द शॉट्स, IMF उनके कंट्रोल में है, वर्ल्ड बैंक उनके कंट्रोल में है, आपके पास जो ज़ायनिस्ट लॉबी है, खास तौर पे जो रॉथशाइल्ड बैंक्स हैं या चबात और वेटिकन्स का जो स्ट्रक्चर है, दे आर डायरेक्टली और इनडायरेक्टली रनिंग द अमेरिकन कांग्रेस, चाहे वो डेमोक्रेट हो चाहे रिपब्लिकन हो। एक उनका
इंग्रेस है, ठीक, उनका सॉफ्ट फेस है, दे आर द सेम। मुझे तो नहीं फर्क लगता कि जैसे फिडेल कास्ट्रो ने एक दफा कहा कि ये दोनों एक ही चीजें हैं व्हेन इट कम्स टू सपोर्टिंग द ज़ायनिस्ट लॉबी एंड ज़ायनिस्ट स्टेट। तो हमें एक इस चीज को भी देखना होगा कि अमेरिकन इन्फ्लुएंस है। लेकिन अगर हम वॉर ऑन टेरर में बात करें, पाकिस्तान कैपिटलाइज क्या कर सकते हैं? वी हैव टू गो फॉर रीजनल सोल्यूशन। हमें कतर, सऊदी अरब एक चांस के तहत हमारे बड़े करीब है, वी हैव टू कैश इन ऑन देम। देन रशिया, चाइना, दे आर इंपॉर्टेंट कि पाकिस्तान उनके लिए बड़ा जरूरी है। ईरान अब समझता है कि वो पाकिस्तान का मशहूर है, हमारे लिए तारीफ के गाने भी हैं, पार्लियामेंट में भी आवाज उठती है, और अब बातचीत भी बड़ी हद तक वो ये करते हैं कि पाकिस्तान ने बड़ा हेल्प आउट किया। ओनली ब्लीडिंग जो हमारा वाउंड है वो है अफगानिस्तान। तो वी हैव टू रिजॉल्व दिस इशू बाय वन वे और द अदर। और उसमें अगर आप बहुत सारी चीजें डिप्लोमेसी के साथ साथ वी हैव टू बी वेरी एग्रेसिव। आपके पास जितने भी इस वक्त रिसोर्सेज है, यू हैव टू विप आउट दोज टेररिस्ट हाइडआउट्स इनसाइड अफगानिस्तान, क्योंकि इसमें अमेरिकन और आर दोज हॉस्टाइल एलिमेंट्स, मैं तो जरा खुल के बात करूंगा, वो उनकी तमाम की कोशिश है कि वेस्टर्न बॉर्डर पाकिस्तान का वो वोलेटाइल रहे टू प्रेशराइज पाकिस्तान। और ये इंटेंशनली है। देखिए, ये हेनरी क्लिंटन ने बार बार कहा, ये सारा एडम्स अभी भी कह रही है कि जो IS खुरासान है उसको कौन एयरलिफ्ट करके पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बॉर्डर पे ले आएगा? अमेरिकन। दूसरा, उनका ये भी मेरे ख्याल में एक एजेंडा है कि यहाँ अगर पाकिस्तान के साथ वो एक तरफ दोस्ती का हाथ रखते हैं, दूसरी तरफ उसको दे वुड कंटिन्यू ब्लीडिंग अस थ्रू ISK, थ्रू TTP, थ्रू BLA, और फिर वो आपकी दूसरी प्रॉक्सीज आ जाती हैं। उसमें आप इंडियन इन्वॉल्वमेंट को देख लें, उसमें आप जो मुसाद की इन्वॉल्वमेंट को देख लें। तो वी हैव टू बी वेरी रियलिस्टिक कि आपने जो यहाँ पे जंग लड़नी है, अपार्ट फ्रॉम इकोनॉमिक गेन्स जो आप हासिल करेंगे, वो आप अमेरिकन के साथ अपने ताल्लुकात खराब नहीं करेंगे। लेकिन अगर आपने अफगानिस्तान और इस रीजन के अंदर सिक्योरिटी लेके आनी है, तो यू हैव टू बिल्ड अ लोकल अलायंस विद ईरान, विद रशिया, विद चाइना, विद सेंट्रल एशियन रिपब्लिक्स, ताजिकिस्तान, उज्बेकिस्तान, दे आर द की। क्योंकि अमेरिकन कभी नहीं चाहेंगे कि ये खित्ता पुरअमन रहे। दिस इज द पार्ट ऑफ देयर पॉलिसी, उन्होंने इसको वोलेटाइल रखना है। तो मेरे ख्याल में ये चीज बड़ी अहम है। और दूसरा, इस वक्त मिडिल ईस्टर्न ममालिक दे कैन बी अ ह्यूज हेल्प टू गेट रिड पाकिस्तान ऑफ द IMF और वर्ल्ड बैंक के जो चुंगल से हमें अगर निजात मिलेगी। देखिए, UAE से हमारी निजात मिल गई, क्योंकि UAE ऑन बिहाफ ऑफ दोज रॉथशाइल्ड दे हैव बीन ब्लैकमेलिंग अस। मैं UAE का बार बार नाम इसलिए ले रहा था, लॉट ऑफ इनसाइड इंफॉर्मेशन के लिए वहां पे होता क्या रहा है, वेरी क्लोज फ्रेंड्स व्हाट दे हैव बीन डूइंग। और बहुत सारे लोग मतलब रिसेंटली उनको ज्यादा सफरिंग भी बर्दाश्त करनी पड़ी। तो ये 2-3-4 चीजें ऐसी हैं, जैसे डॉक्टर साहब ने कहा कि जी हमारी प्रायोरिटीज, अगर एनर्जी क्राइसिस है तो वी हैव टू गो फॉर डैम्स। और वो कौन हेल्प आउट करेगा? देखिए, सऊदी अरब और कतर हमारे मदरसों को तो चंदे देने के लिए तैयार है, वो हमारे मौलवियों को जो है फैसिलिटेट करने के लिए भी तैयार है, वो हर साल रमजान में उनको हज कराने के लिए भी तैयार है। लेकिन दे आर नॉट विलिंग टू फंड अ डैम, दे आर नॉट विलिंग टू फंड सम काइंड ऑफ अ यूनिवर्सिटी, या हमारे लिए मतलब स्पेस टेक्नोलॉजी, IT टेक्नोलॉजी, AI के अंदर आके फंड करें। जब वो UAE के अंदर कर रहे थे, अपने मुल्कों के अंदर करे, व्हाई नॉट पाकिस्तान? अगर पाकिस्तान का बट डू यू थिंक शाह साहब शायद हमें पूछना भी नहीं आता, मांगना भी नहीं आता सही तरह कि हमारी अपनी प्रायोरिटीज हमें पाकिस्तान के मसाइल हल। ठीक, चले एक छोटी सी ब्रेक का जो है वो कहा जा रहा है, ब्रेक लेते हैं, ब्रेक से वापस आते हैं तो गुफ्तगू को यही नहीं करेंगे। विल बी राइट बैक। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। डॉक्टर साहब, साथ साथ हमने जो बात करनी है, ऑब्वियसली ये तो एक जो इशू चल रहा है, प्रिवेलिंग इशू जो चल रहा है, उसके साथ साथ जो हमारे अपने यहाँ पे अगर खित्ते की बात करें तो हमारा सबसे बड़ा जो प्रॉब्लम है वो हमारा भारत के साथ है। और अगेन ये सारे जो सम्राट जो ये हमने इकट्ठे किए हैं, ये पोस्ट मार्का हक है। और मैं तो कहूँगी कि हमें एक तरह से वाज अ ब्लेसिंग इन डिस्गाइज फॉर अस जो हमारे साथ हुआ। हैविंग सेड दैट, अब जो वहाँ से आवाज़ें उठना शुरू हो गई हैं, हाँ उनकी RSS के जो सेक्रेटरी जनरल हों, विच इज़ ऑफ कोर्स जो सारी आइडियोलॉजी BJP की है वो उनकी होती है, उनके रॉ चीफ, फॉर्मर रॉ चीफ हों, फॉर्मर आर्मी चीफ हों, मतलब ये जो एकदम से ये आवाज़ें आना शुरू हो गई हैं, ये आपको क्या लगता है? बिकॉज आई एम सॉरी, आई एम वेरी स्केप्टिकल ऑफ द इंडियंस। वो कहा करते थे कि हमारे जो बड़े थे वो कहा करते थे बगल में छुरी और मुंह पे राम राम, तो हम कहते थे क्या बातें करते हैं। बट यू नो, ओवर द पीरियड ऑफ टाइम जो हमने सारा ये देखा है, मैं कहती हूँ बिल्कुल ठीक बातें करते, तो हमसे ज़्यादा उनको जो है वो सेंसिटिव, बिकॉज उन्होंने टाइम गुजारा था।
یہ ڈائلاگ واقعی ہی چاہتے ہیں یا ڈو یو تھنک دیر یوزنگ ڈائلاگ ایز اے میکنزم کہ جو ریئل ایشوز ہیں ان سے نظر ہٹا دیں؟ ہاں جی ہم نے امن کی آشا شروع کر دی, ہم نے جو ہے وہ ساڑی ڈپلومسی شروع کر دی, مینگو ڈپلومسی شروع کر دی, اور جی بس ایکچوئل جو ایشوز ہیں وہ وہیں کے وہیں پڑے ہوئے ہیں. آپ بالکل صحیح کہہ رہی ہیں. جن وقتوں میں کمپوزٹ ڈائلاگ سٹارٹ ہوا تھا, کچھ سیشنز میں میں بیٹھتا تھا, جیسے کشمیر کی بات آتی تھی, گول مول ٹیررزم, یہ وہ ادھر ادھر سر کریک وغیرہ کی بات آتی تھی, اس پہ بھی. تو یہ صرف اپنی ایڈوانٹیجز کو پرسو کرتے ہیں. مجھے تو کوئی خاص ہوپ نہیں ہے. البتہ یہ ضرور ہے کہ اگر یہ کہہ دیتے اپنی ان ٹاکس میں کہ کرکٹ کھلنی چاہیے, تو میں کہتا کہ شاید سیریس ہیں. کرکٹ کی بات نہیں, پیپل ٹو پیپل کانٹیکٹ جنرلی. تو And I'm also waiting for the government to say something. ٹھیک ہے بی جے پی کے جو آئیڈیالوجی ہے وہ ڈریون بائی RSS ہے, بٹ اسٹل the government has yet to say anything. جی بالکل. اور پرائم منسٹر مودی بہت اسٹرانگ پوزیشن میں ہے ڈومیسٹکلی, تو وہ ضروری نہیں RSS کی ساری باتیں مانے. لیکن یہ ایک دم جو آیا ہے یہ کسی بیک چینل پہ آئی ایم شیور یہ کہیں قطر یا عمان میں کہیں مل رہے ہوں گے ہمارے اور ان کے لوگ, تو وہاں یہ باتیں ڈسکس ہوئی ہوں گی. لیکن میں آپ کو ایک بات بتاؤں, جس طرح آپ نے کہا یہ میں نے ٹریک 2 بھی بہت اٹینڈ کیے ہیں, اس میں بھی نا انڈینس کا ایٹیچیوڈ پچھلے 5-10 سال میں چینج ہو گیا تھا. وہ کہتے تھے کشمیر مینس جو ان کو جس کو وہ کہتے ہیں پاکستان والا کشمیر, وہ دوسرا کشمیر تو ہے ہی نہیں جی وہ تو. سو دیئر فور ریئل جب تک چینج نہ ہو نا, یہ ٹیبل پہ بیٹھنے کا بھی کوئی فائدہ نہیں ہے. یہ صرف دل کی چینج ہونی چاہیے. دیکھیں پریزیڈنٹ مشرف کا بہت پریکٹیکیبل, میں گورنمنٹ کی طرف کا نمائندہ نہیں ہو سکتا, پریکٹیکیبل فارمولا ہے کہ LOC کو آپ ریلیونٹ کر دیں, لوگوں کو کھول دیں, بات کرو نا اس پہ, ٹاک اباؤٹ اٹ, وہ نہیں بس جنرلی. اچھا بریگیڈیئر صاحب, یہ جو آوازیں آ رہی ہیں بھارت سے اینڈ اسپیشلی ان دا بیک ڈراپ, ایک طرف ان کی جو آرمی ہے وہ یہ کہہ رہی ہے کہ جی آپریشن سندور جو ہے وہ تو کنٹینیو کر رہا ہے, اور ہمیں بھی یہ خدشہ رہتا ہے کہ کوئی نہ کوئی اس طرح کی ان کی طرف سے پھر سے جو ہے وہ کوئی در اندازی ہو سکتی ہے. ان دا بیک ڈراپ آف آل آف دس, یہ آوازیں آنا, از اٹ ٹو ایکچولی نظریں ہٹانا ریئل ایشوز سے, اور جیسے میں نے کہا دی ایکسپینس آف ریپوٹیشن کے بس یہ کر دیں جی ہم نے یہ مووی اسٹارز کے لیے چیزیں کھول دی ہیں, ہم نے جو ہے یہ ٹرین سروس شروع کر دی ہے, آل آف دیٹ وچ آئی ایم سوری وداؤٹ انکلوڈنگ دا ریئل ایشوز ڈزنٹ مین اینی تھنگ ٹو می ایز اے پاکستانی. دیکھیں 3-4 دن پہلے سوشل میڈیا پہ یہ خبر کافی پھیلی تھی کہ پاکستان کے کچھ سینئر ویٹرن ڈپلومیٹس اور ملٹری پرسنل جو ہیں وہ ان کا وہی ٹریک 2 والا معاملہ جو ہے وہ انڈین کے ساتھ انٹریکٹ کر رہے ہیں, اور غالباً دیٹ از دا فرسٹ فیز کہ کسی طرح ڈائلاگ کو ریسٹارٹ کیا جائے. لیکن آج تک تو کبھی کوئی ٹریک 2 جو ہے انڈیا پاکستان کے درمیان کامیاب نہیں ہوا. ویری سیریس اٹیمپٹ بالکل جنرل مشرف نے کی تھی, then the army chief, he was also the president, اور وہ گئے تھے فار آؤٹ آف باکس سولوشن آن کشمیر. لیکن آپ نے دیکھا کہ ان کے جو تھا پروپوزل اس کو ہارڈ لائنر نے کیسے شوٹ ڈاؤن کیا انڈیا میں, اڈوانی اور وہ آل پارٹ آف ہسٹری ناؤ. سو میں کہنا یہ چاہ رہا ہوں کہ یہ ایک اوور آل ڈسپشن پلان ہے. ایک طرف تو اجیت ڈوبل اور یہ سارے اپنی جو یہ کرنا چاہتے ہیں اپنا بدماشیاں وایا افغانستان کے پی میں اور بلوچستان میں, وہ تو وہ کر رہے ہیں, ٹھیک ہے. اب RSS کے ایک بندہ نے کیا دیا, اس کی کیا اتنی اہمیت ہے. یہ یاد رکھیں ایک چیز اپنے ذہن میں, جب تک پرائم منسٹر مودی is at the helm of affairs, as long as he is the Prime Minister of India, کبھی کوئی انڈیا پاکستان کے درمیان ریلیشن میں امپروومنٹ نہیں آئے گی. ہاں کل کو مودی از ناٹ دیئر, there's another کانگریس والے آ جاتے ہیں یا کوئی اور ماڈریٹ آ جاتے ہیں. آفٹر آل واجپئی بھی تھا, واجپئی wanted to genuinely improve relation between India and Pakistan. وہ تو آئے تھے 1999 فیبروری میں, اگر آپ کو یاد ہے تو انڈیا پاکستان کے باقاعدہ وہ ایک ایگریمنٹ آپ اس کو کہیں, لیکن ایک کمیونیکے بھی آؤٹ ہوا تھا جس میں کہا تھا کہ کشمیر پہ ہم آگے معاملات لے کے چلیں گے تھرو ڈائلاگ. The point is انہوں نے تو آلریڈی کہہ دیا ہے, جب ٹرمپ نے اپنے لاسٹ ٹرم میں کیا تھا کہ آئی وانٹ کہ انڈیا اینڈ پاکستان بیٹھیں اور کشمیر کے معاملات کریں اور پولیٹیکل ڈائلاگ ہو کیا آپس میں, تو انہوں نے انڈین نے کیا کہا تھا, سوال نہیں پیدا ہوتا. ہم کوئی تھرڈ پارٹی میڈیشن کو اپنا الاؤ نہیں کرتے, ہم نہیں مانتے, اور نہ ہی ہم کشمیر جو ہے ناٹ این ایشو, اس پہ کوئی بات کرنے کی سوال ہی پیدا نہیں ہوتا.
तो माय पॉइंट इज दिस कि मेरा नहीं ख्याल है कि हाँ दे सम एलिमेंट्स इन इंडिया आर फ्रस्ट्रेटेड, आर जेन्युइनली फ्रस्ट्रेटेड कि पिछले साल मार के हक के बाद इंडियन आइसोलेट हुए, इंडियंस का नैरेटिव क्रेडिबिलिटी एट इंटरनेशनल लेवल वो तबाह हो गया है, और पाकिस्तान ने सेंटर स्टेज ऑक्यूपाई किया हुआ है इन डिप्लोमेसी। ब्रिगेडियर साहब, if I may interject, I think जो आप बात कर रहे हैं ना कि कोई और आ जाए यहाँ पे, कोई मॉडरेट्स आ जाए, अभी आप देखें कांग्रेस ने किस तरह इस चीज़ पर रिएक्ट किया है। उन्होंने वेहेमेंटली इसको जो है ये स्टेटमेंट आई है उसको जो है उसको कहा है कि जी हमें अनएक्सेप्टेबल है। आई थिंक जिस मुल्क में जो इलेक्शन है वो लड़ा जाता हो एंटी पाकिस्तान रेटरिक पे, तो चाहे वहाँ पे कोई भी पार्टी हो, बीजेपी हो या कांग्रेस हो, वो अपने नंबर बनाने के लिए ये कभी करने नहीं देगी। आई डोंट थिंक दिस विल हैपन टिल सच टाइम दैट पाकिस्तान इज इकोनॉमिकली स्ट्रॉन्ग इनफ टू स्टैंड इन फ्रंट ऑफ इंडिया। मतलब मिलिटरीली तो हम इस वक्त खड़े हैं, बट इकोनॉमिकली जब तक हम वो पावर बन के उनके सामने नहीं आते, आई डोंट थिंक कि विल बी एवर टेकन सीरियसली इस कॉन्टेक्स्ट में। नहीं, आपका योर पॉइंट इज वैलिड कि क्योंकि उनको वो भी कहते हैं कि जी आप तो $700 बिलियन के फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व वाला मुल्क है एंड आवर इकोनॉमी इज पता नहीं हाउ मेनी टाइम्स मोर। बात भी सही है, ग्राउंड रियलिटी तो यही है पाकिस्तान की इकोनॉमी का अगर आपने मुआवजा किया जाए तो देखे ना। लेकिन फिर भी मैं समझता हूँ कि अगर डिसेप्शन भी है तो ये कम से कम एक क्या उसको बोलते हैं, एक थोड़ी सी एक चिंगारी है वहां से उठी है कि जी वो अमन की बात करना चाहते हैं, उनकी अपनी बीजेपी आरएसएस टाइप लोग जो है, तो ठीक है, एक पॉजिटिव सी चीज है वहां से इंडिका। पाकिस्तान से मैं आपको ये बता दूं, जिस दिन इंडिया में मामला आगे बढ़ गया, चाहे इंटरनेशनल मीडिएशन हो, पाकिस्तान विल श्योरली वेलकम रीस्टार्टिंग द पॉलिटिकल डायलॉग, कॉम्पिटिटिव डायलॉग विद इंडिया। देखिए आपकी वाटर ट्रीटी है, इंडियन ऑक्युपाइड कश्मीर है, टेररिज्म है, बहुत कुछ डिस्कस होने वाला है, बहुत कुछ डिस्कस होने वाला है। बट इट्स लाइक द प्राइम मिनिस्टर सेड कि जब तक ये कोर इश्यूज जिसमें कश्मीर है वो सारे फहरिस्त वो नहीं डिस्कस होगा, तब तक हम हम डायलॉग हम कुछ इसको सीरियसली नहीं लेते। बट शाह साहब बिल्कुल प्रोग्राम के कंक्लूजन की तरफ जा रहे हैं। हाउ सीरियसली डू यू टेक दिस ऑफर? बिकॉज आपने आई एम श्योर बहुत अमन की आशाएं जो हैं वो भी आपने भी देखी होंगी, बहुत कॉम्पोजिट डायलॉग ट्रैक 2 आपने भी देखे होंगे। मुझे तो लगता है कि सिर्फ कागज़ काले करने के लिए होते हैं और कुछ नहीं होता इनमें से। डॉक्टर साहब देखिए, जैसे वीर साहब ने कहा, डॉक्टर साहब ने भी इससे पहले कहा, हम बातचीत करके हमें मिलेगा क्या? क्या हम ट्रेन सर्विस बहाल करेंगे, हम वाघा बॉर्डर से स्मगलिंग शुरू करेंगे, 5 सफारियां आएंगी, फिर वहां से वो हमें ये एक्सपेक्ट करेंगे कि हम अफगानिस्तान तक उनको एक्सेस दें, सेंट्रल एशियन रिपब्लिक्स तक जो है वो भारत ट्रेड करे। वैसे भी उनका ट्रेड जो उनका वॉल्यूम है सो मच हाई। मेरा ये ख्याल है कि पाकिस्तान को अपनी बड़ी अग्रेसिव पॉलिसी अपार्ट फ्रॉम डिप्लोमेसी, बेशक आप बातचीत करें, ट्रैक 2 करें, आप गपशप लगाएं, आप क्रिकेट डिप्लोमेसी करें, आप बसंत बनाएं, दिस इज अ पार्ट ऑफ द थिंग कि आपके साथ एक पड़ोसी आप उसको बदल नहीं सकते। लेकिन मैं ये समझता हूं कि until and unless we have an aggressive policy towards कश्मीर, मेरे ख्याल में जो कुछ हम बड़ा सक्सेसफुली पहले करते रहे थे, we have to go with it that। और मेरे ख्याल में कश्मीर जो मकबूजा कश्मीर है उसकी आज़ादी की जो शायद लहर है, इट्स मोर, मैं शायद एग्रेसिव बात कर रहा हूँ, लेकिन जब तक आप उस पर नहीं जाएंगे यू विल बी ऑन द बैक फुट, फिर आप उस तमाम चीजों को वेस्टर्न बॉर्डर से भुगतते रहेंगे। दूसरा आप देखिए पंजाब के अंदर जो सिख पॉपुलेशन है, आई थिंक दे आर द ओनली वीकेस्ट पॉइंट जो हम एक्सप्लॉइट कर सकते हैं। वहां पे एक देखिए पूरी फ्रीडम मूवमेंट है, और जिस तरीके से पंजाब के टुकड़े करके मतलब है, यानी ओरिजिनली पंजाबियों को न्यूट्रलाइज किया गया। पाकिस्तानी पंजाब तो छोटा सा है, आप इंडियन पंजाब में देखिए कितना बड़ा, उसके बाद टेक्निकली उनको तोड़ के जो है ना एक टोटली उनका जो पंजाब का कॉन्सेप्ट था वो खत्म कर दिया गया। तो आई थिंक वी हैव टू सपोर्ट द फ्रीडम स्ट्रगल इन फॉर द खालिस्तान। ये चाहे डिप्लोमेटिकली करें, चाहे हम कोवर्टली करें, क्योंकि अगर आप हमारे वेस्टर्न बॉर्डर को स्टेबलाइज रखना चाहते हैं तो वी हैव टू हिट यूर ईस्टर्न बॉर्डर विद द सेम रिस्पॉन्स। दूसरा एक अहम जो नुकता है वो है आपके मिडिल ईस्टर्न ममालिक। मेरे ख्याल में यूएई को तो मैं नहीं समझता कि शायद वो पाकिस्तान के रेस्क्यू के लिए आएगा, टू बूस्ट इकोनॉमी विद पाकिस्तान, आपकी लेबर फोर्स को एडजस्ट करना। सऊदी अरेबिया एंड कतर, अगर आप उनके साथ पीस एक्ट के अंदर हैं, यू मस्ट हैव अ फाइनेंशियल एग्रीमेंट विद देम कि अगर आप सऊदी अरब को, कतर को प्रोटेक्शन फराम कर रहे हैं तो वो आपको क्या फराम करेंगे। देखिए हमें चंदे नहीं चाहिए, हमें इमदाद नहीं चाहिए, हमें लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट चाहिए। हमें अपनी जो स्किल लेबर फोर्स है उसको सऊदी अरब के अंदर, कतर के अंदर उसको बाकायदा एक रोल चाहिए। इस वक्त आप देखिए इंडियन कैपिटलाइज कर रहे हैं आपकी तमाम मैकेनिज्म को यूएई के अंदर, बहरीन के अंदर और इवन कुवैत के अंदर। बेशक सऊदी अरब और कतर
because of the Islamic strict laws. آپ دیکھ لیں کہ مدینہ اور مکہ کے اندر آپ کو زیادہ تر مسلمان ملکوں کے لوگ نظر آئے, but Indians are not up there. آپ پھر نیپالی ہیں, بنگالی ہیں. آپ پاکستان کے جو اسکلڈ مین پاور ہے, you must have a great role in them inside Saudi Arabia. صرف ڈاکٹر صاحب کی پریزنس کا فائدہ اٹھاتے ہوئے آخری 30 سیکنڈز, جو بھی شاہ صاحب بات کر رہے ہیں سعودی عربیہ, قطر, آپ کے پاس جب ہم نے عمان میں وزٹ کیا تھا تو اس وقت بھی یہ کہتے ہیں کہ جی ایک انٹیپڈ ایریا ہے جس کو ہم دیکھتے ہی شاید نہیں ہے. ڈو یو تھنک اس لسٹ میں جو GCC ہے اس میں عمان کو بھی جو ہے وہ ایڈ ہونا چاہیے؟ جی بالکل ایڈ ہونا چاہیے. چلیں لیٹس ہوپ کہ جو بھی بات ہو رہی ہے, کوئی بھی میرا خیال ہے امن کے پیس کے خلاف کوئی بھی نہیں ہے, بٹ جو پوری ہماری کانورسیشن کا لب لباب تھا, پیس شوڈ بی گیون اے چانس بٹ ناٹ ایٹ دی ایکسپینس آف آر کور ایشوز. آن دیٹ نوٹ ویل اینڈ ٹوڈیز پروگرام. ڈاکٹر صاحب, پلیزر ہیونگ یو ایز آلویز. ظاہر شاہ شیرازی صاحب اور بغیر صاحب, تھینک یو ویری مچ فار میکنگ ٹائم فار دا پروگرام. ویل سی یو ٹمارو. گڈ نائٹ, اللہ حافظ.